डिस्कवर द वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, शयातीनों जिन्नात के हवाले से सैकड़ों नहीं हजारों वाक़यात अक्सर सामने आते रहते हैं। मुख्तलिफ बीमारियों में ख़वातीन आसेबी और जिन्नाती असरात का शिकार नजर आती हैं और फिर रूहानी इलाज का सिलसिला पीरों फकीरों से शुरू होकर बुजुर्गों के मज़ारात तक चला जाता है। अक्सर ये भी देखा और सुना गया है कि बाज़ लोगों पर जिन्नात का असर हो जाता है और इस असर से उनकी तबीयत खराब हो जाती है, जबकि बाज़ लोग किसी जिन्नाती असर के बावजूद भले चंगे नजर आते हैं और जिन्नात से अपने ताल्लुकात का इजहार फखरिया अंदाज में करते हैं। वो कहते हैं कि हमारे साथ जो जिन है वो नेक और शरीफ है और हर काम में हमारी रहनुमाई करता है, जबकि बाज़ ख़वातीन पर जिन्नात के आशिक होने के बारे में भी हमने सुन रखा है। यहाँ सवाल ये है कि क्या इंसान और जिन्नात के दरमियान मोहब्बत वगैरह के इम्कानात मौजूद हैं या नहीं, और इस मोहब्बत के नतीजे में वो आपस में शादी और दीगर अज़दवाजी ताल्लुकात भी कायम कर सकते हैं, और क्या इस नतीजे में औलाद की पैदाइश भी मुमकिन है। आज की ज़ेरे नज़र वीडियो में हम आपको इन्हीं सवालात के जवाबात देने की कोशिश करेंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, कुरान, हदीस और रिवायात की रोशनी में जिन्नात यानी एक आछी मखलूक का वजूद साबित है। दीन इस्लाम के अलावा दीगर मज़ाहिब की तालीमात में भी इनके वजूद से इनकार नजर नहीं आता। मजमूए फतावा नामी एक मशहूर तसनीफ में इलामा इब्न तीमा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जिन्नात के वजूद के सिलसिले में मुसलमानों में से किसी जमात ने मुखालफत नहीं की, और ना ही इस सिलसिले में कि अल्लाह ताला ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन जिनों की तरफ भी नबी बनाकर भेजा था। अक्सर काफिर जमातें भी जिनों के वजूद को तस्लीम करती हैं। यहूदो नसारा जिनों के बारे में इसी तरह के एतकाद रखते हैं जिस तरह के मुसलमान, अलबत्ता इनमें कुछ लोग इनके मुनकिर हैं। इलामा इब्न तीमा मजमूए फतावा में एक और जगह लिखते हैं कि मुसलमानों की तमाम जमातें जिनों के वजूद को तस्लीम करती हैं। इसी तरह कुफार, आलम अहले किताब, मुशरिकीन अरब में औलाद हाम, अहले किनानो यूनान में औलाद याफस, अलगर्ज जुमला फिरके और जमातें जिनों के वजूद को तस्लीम करती हैं। दोस्तों, बहसियत मुसलमान जिन्नात के वजूद को तस्लीम करने के सिलसिले में एक हकीकत यह भी है कि इस सिलसिले में अंबियाए कराम से तवातुर के साथ वाक़यात कुरान, अहादीस और कुतुब तफासीर और तारीख में मौजूद है। इन्हीं वाक़यात से यह भी मालूम होता है कि जिन्नात जानदार और अक्लो फहम रखने वाली आछी मखलूक है। वो जो भी काम करते हैं अपने इरादे से करते हैं, बल्कि वो अमरो नहीं के भी मुकल्लिफ हैं। जब जिन्नात का मामला इस कदर तवातुर और तसलसल के साथ साबित है कि हर खासो आम ये जानता है, फिर इसका इनकार किसी ऐसी जमात के शायान शान नहीं जो खुद को रसूलों की तरफ मंसूब करती हो। इस सारी बहस के बाद आइए अब इस इम्कान का जायजा लेते हैं कि जब एक ऐसी आछी मखलूक मौजूद है तो उसके एक खाकी और आबी मखलूक इंसान से रवाबित और ताल्लुकात की नोयत क्या हो सकती है। सबसे पहले हमें यह मालूम हो ही चुका है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानों की तरफ ही नहीं बल्कि जिन्नात की तरफ भी नबी बनाकर भेजे गए थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोमिन जिन्नात के बारे में यह भी फरमाया कि वो तुम्हारे भाई हैं। तिरमिज़ी में सही सनद के साथ यह हदीस मौजूद है कि गोबर और हड्डी से इस्तंजे ना करो, इसलिए कि ये तुम्हारे जिन्नात भाइयों की ग़िज़ा है। सही मुस्लिम में हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि मुझे एक जिन ने दावत दी, मैं उसके साथ गया, उनके सामने कुरान की तिलावत की। वो जिन हमें एक जगह ले गया और जिनों के मकानात और आग के निशानात दिखाए। उन लोगों ने आपसे खाना मांगा तो आपने फरमाया, तुम्हारे लिए हर हड्डी जिस पर अल्लाह का नाम लिया गया होगा गोश्त बन जाएगी, और जानवरों की मेंगनी तुम्हारे मवेशियों के लिए चारा है। चुनांचे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लिहाजा तुम लोग इन दोनों चीजों से इस्तंजा ना करो, इसलिए कि वो तुम्हारे भाइयों की ग़िज़ा है। नाज़रीन ग्रामी, जिन्नात की इस मखसूस ग़िज़ा के अलावा भी इनकी दीगर ग़िज़ाओं से रग़बत का पता चलता है। इस सिलसिले में बेशुमार रिवायात भी मौजूद हैं और लोगों के ज़ाती तजुर्बात और मुशाहिदात भी, जिनसे मालूम होता है कि वो अपनी मखसूस खुराक के अलावा दीगर तमाम इंसानी ग़िज़ाएं भी खाते हैं। यही नहीं बल्कि जिन्नात में शादी ब्याह का रवाज भी कुरान और हदीस और दीगर रिवायात से साबित है। लिहाजा इनमें नस्ली इर्तिका के सिलसिले जारी और सारी होना भी एक तयशुदा अमर है। अब सवाल यह पैदा होता है कि जिन्नात और इंसान के दरमियान भी शादी ब्याह या दूसरे मानों में जिनसी ताल्लुकात मुमकिन हैं। इस सवाल का जवाब भी हमें अहादीस, रिवायात और आम इंसानी मुशाहिदात और तजुर्बात की रोशनी में मिलता है।
علامہ سیوطی نے ایسے بہت سے واقعات نقل کیے ہیں جن سے معلوم ہوتا ہے کہ انسانوں اور جنوں میں شادی بیاہ ہو سکتا ہے۔ علامہ ابن تیمہ اپنی کتاب مجموعہ فتاوی میں لکھتے ہیں کہ کبھی کبھی انسان و جنات آپس میں نکاح کرتے ہیں اور ان کی اولاد بھی ہوتی ہے۔ یہ چیز بہت مشہور اور عام ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد بھی احادیث میں موجود ہے۔ آدمی جب اپنی بیوی سے ہم بستری کرتا ہے تو بسم اللہ نہیں پڑھتا تو شیطان اس کی بیوی سے مجامت کرتا ہے۔ یہ حدیث بھی موجود ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنات سے شادی کرنے کو منع فرمایا ہے۔ اسی طرح فقیہان اسلام نے بھی جنات اور انسانوں میں شادی بیاہ کو ناجائز قرار دیا ہے۔ چنانچہ اس فعل کو ممنوع اور مکروہ قرار دینا اس بات کی دلیل ہے کہ ایسا ممکن ہے۔ اگر ممکن نہ ہوتا تو شریعت میں اس کے جواز اور عدم جواز کا فتویٰ نہ لگایا جاتا۔ دوستو، اب یہاں سے ایک نئی بحث شروع ہوتی ہے، یعنی یہ اعتراض کہ جنات آچھی مخلوق ہیں اور انسان خاکی و آبی، لہٰذا آگ اور پانی کا ملاپ کیسے ممکن ہے، اور اس ملاپ کے نتیجے میں اولاد کا ہونا خلاف عقل و شعور ٹھہرتا ہے۔ معترضین اس سلسلے میں یہ دلیل دیتے ہیں کہ جنات کے آچھی عنصر کی وجہ سے عورت کا حاملہ ہونا ممکن نہیں، کیونکہ نطفہ انسانی میں رطوبت ہوتی ہے جو یقیناً آگ کی گرمی سے خشک ہو کر ختم ہو جائے گی، یا یہ کہ جس طرح نطفہ انسانی مٹی و پانی کے سبب رطوبت پر مشتمل ہوتا ہے، اسی طرح نطفہ جنات آگ و ہوا کے زیر اثر رطوبت سے عاری اور خشک ہوگا، لہٰذا دونوں کا ملاپ قرین قیاس نہیں۔ اس اعتراض کا جواب یہ ہے کہ اگرچہ جنات کی تخلیق آگ و ہوا کے عنصر پر ہوئی، لیکن اپنی تخلیق کے بعد وہ اپنے عنصر پر باقی نہیں رہے، بلکہ کھانے پینے اور تولیدی عوامل سے دوسری حالت میں بدل گئے، جیسا کہ آدم کی اولاد اس عمل کی وجہ سے مٹی کے عنصر سے دوسری حالت میں بدل گئی۔ یعنی ہم انسان مٹی اور پانی سے تخلیق پانے کے باوجود اپنی اصل پر قائم نہیں ہیں، گوشت پوشت خون اور ہڈیوں کا ملغوبہ ہے۔ مایا کی شکل میں اس گوشت پوشت اور ہڈیوں کے ساتھ خون اور دیگر رطوبات بھی ہمارے اندر موجود ہیں۔ بالکل اسی طرح جنات بھی اپنے ابتدائی تخلیقی عمل کے بعد اپنے عنصر کی اصلیت پر باقی نہیں ہیں، بلکہ ایک ایسی حالت پر ہیں جس میں وہ انسانوں کی طرح سوچنے سمجھنے کی صلاحیتوں کے ساتھ کھانے پینے اور اپنی نسل کو بڑھانے کے عمل پر قادر ہیں۔ لہٰذا مندرجہ بالا اعتراض کو انسان اور جن کے جنسی تعلق پر وارد نہیں کیا جا سکتا۔ ناظرین گرامی، اس موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک ارشاد ملاحظہ کیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نماز میں مجھے شیطان نظر آیا تو میں نے اس کا گلا دبوچ لیا، جس سے مجھے اپنے ہاتھوں میں اس کی تھوک کی برودت محسوس ہوئی۔ اگر میرے بھائی سلیمان علیہ السلام کی دعا مجھے یاد نہ آ جاتی تو میں اسے قتل کر دیتا۔ اس موضوع پر کئی احادیث موجود ہیں۔ ایک حدیث کے الفاظ یہ بھی ہیں کہ میں اسے مسجد کے ستون سے باندھ دیتا۔ اس حدیث سے ثابت ہوا کہ آگ سے پیدا شدہ مخلوق یعنی شیطان کے منہ میں تھوک یعنی نمی موجود تھی۔ اگر وہ اپنے آتشی عنصر پر برقرار ہوتا اور سر تا پا آگ ہوتا تو پھر اس میں کسی بھی قسم کی نمی یا تراوٹ کا کیا کام؟ لہٰذا ثابت ہوا کہ مندرجہ بالا اعتراض میں کوئی جان نہیں ہے۔ ایسی ایک روایت اور موجود ہے کہ علامہ ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب حیات الحیوان میں درج کیا ہے کہ ایک جن عورت کے پاس آتا اور زنا کیا کرتا تھا۔ ایک روز وہ آیا اور دیوار پر پیر لٹکا کر بیٹھ گیا۔ عورت نے کہا کہ آج کیا بات ہے جو تو پاس نہیں آتا؟ اس جن نے جواب دیا کہ میں ابھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھا کہ یہ آیت نازل ہوئی، زناکار عورت اور مرد ہر ایک کو 100 کوڑے مارے جائیں۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ انسان اور جن کا ملاپ ممکن ہے اور اس کے نتیجے میں اولاد بھی پیدا ہو سکتی ہے، تاہم انسان اور جن کے ملاپ سے اولاد کے پیدا ہونے کی تصدیق کسی روایت سے نہیں ملتی۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نے